बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान पर तो किस्मत की इस वक्त मेहरबानियां जारी हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से बहुत ही बड़ा इनाम जो है वो पाकिस्तान के ऊपर हुआ है कि चंद ही दिनों के अंदर बड़ा बड़ा ड्रामेटिकली पाकिस्तान जो है वो बुलंदियों की जानिब बढ़ रहा है। लेकिन नाज़रीन, ईरान ने आज बड़ा सरप्राइज़ दिया है। बैनुल-बर्र-ए-आज़मी मिसाइल का कामयाब तजर्बा करने का इस वक्त ऐलान किया गया है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि चाइना ने भी ईरान के लिए जो जंगी तैयारियां, यानी सबसे बड़ी कमज़ोरी ईरान की है, उसके हवाले से बड़ा ऐलान कर दिया है। तुर्की ने पाकिस्तान के साथ एक बड़ा मुआहदा कर लिया है, जबकि नाज़रीन कतर ने पाकिस्तान से राबता कर लिया है इस अहम इत्तेहाद का हिस्सा बनने के लिए। इसकी तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का करोड़ों हा शुक्र है कि उसने पाकिस्तान को मुश्किल तरीन और बहुत ही ऐसे गैर मामूली हालात से न सिर्फ नबर्द आज़मा रखा, बल्कि जो मुश्किल तरीन हालात थे वो आने वाले दिनों के अंदर एक ऐसी खुशखबरी साबित हुए हैं कि जिनके बारे में इंसान सोच भी नहीं सकता। बेशक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इंसान के लिए बेहतर फ़ैसले करता है। पाकिस्तान अरसा दराज से जिस तरह से अपने दुश्मन से चौमुखी लड़ाई लड़ रहा है, पाकिस्तान के मशरिक़ में, मगरिब में इंतहाई बदतरीन दुश्मन जो कि चेहरे के ऊपर और तरह का नकाब और अंदर से कुछ और, इस तरह की स्ट्रेटजी लेकर पाकिस्तान के खिलाफ हमलावर होते आए हैं और पाकिस्तान अपने आप को इनके खिलाफ मजबूत करते करते इस लेवल पे पहुंच चुका है कि आज पूरी दुनिया पाकिस्तान की जंगी सलाहियतों को मान रही है। नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि पाकिस्तान के साथ सऊदी अरब का मुआहदा तो हुआ, लेकिन अब जो मुस्लिम इत्तेहाद है वो बड़ी तेज़ी के साथ इस में शामिल होने के हवाले से कोशिशें भी कर रहे हैं और राब्ते भी कर रहे हैं। नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि मुस्लिम ममालिक में इस वक्त ईरान, जो कि जोहरी ताकत नहीं है लेकिन उसने यूरेनियम अफसुदा की एटम बम बना सकता था, लेकिन उसने नहीं बनाया। उसके बाद अमेरिका की जानिब से उनकी जोहरी तनसीबात पे हमले किए गए, इसराइल की जानिब से अटैक किए गए, लेकिन जो उन्होंने फौरी तौर पे कहा जी ठीक है, हम पाबंदियां ख़त्म करने के लिए जो यूरेनियम अफसुदगी है उसको रोकने के लिए तैयार हैं। मकसद नाज़रीन शायद टाइम लेना था या कुछ भी। आज मैंने एक इंटरव्यू था वो काज़ाकिस्तान और उसके बाद जो रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन उनके दरमियान गुफ्तगू थी, जिसमें काज़ाकिस्तान जो है उसके जो प्रेसिडेंट है वो कहते हैं कि बाज़ औक़ात आपका एटमी ताकत ना होना अमन के लिए और दूसरों के साथ दोस्ताना ताल्लुकात के लिए बड़ा मुमद्दद होता है। तो जो रूसी सदर हैं पुतिन, उन्होंने कहा कि यही कुछ जो है वो सदाम ने भी सोचा था। एटमी ताकत एक होना जो है वो एक ऐसा डेटरेंस है कि आप जो है वो ऐसा नहीं कर सकते। अगर इराक जो है वो एटमी ताकत होता तो अमेरिका की ज़रूरत ना होती कि वो उस पर इस तरह से चढ़ दौड़ता और इस तरह से अटैक करता। तो इसमें कोई शक नहीं है नाज़रीन, पाकिस्तान एटमी ताकत बनने से पहले और एटमी ताकत बनने के बाद पाकिस्तान का जो कॉन्फिडेंस है उसमें और पाकिस्तानियों के कॉन्फिडेंस में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। और अब जो है वो नाज़रीन, पाकिस्तान जब आलमी सतह पे एक अहम इत्तेहाद का हिस्सा बना है, बल्कि उसका आप यूँ कह लीजिए सेहरा है, तो इससे मज़ीद जो है वो पाकिस्तानियों के हौसले बुलंद हुए हैं। नाज़रीन, ईरान जो है वो अपनी जौहरी सलाहियतों को कब तक आगे लेके जाता है, अगर तो वो इत्तेहाद का हिस्सा बनता है तो पाकिस्तान का एक एटमी हथियार जो है, पाकिस्तान का एटम बम, वो मुस्लिम एटम बम होगा, यानी मुस्लिम नेटो इत्तेहाद का वो हिस्सा होंगे। अब नाज़रीन हुआ यह है कि चंद दिन पहले हमने आपको बताया था कि ईरान ने तेहरान के गिरदोनवा में एक बड़ा पुरअसरार मिसाइल तजर्बा किया है, जिस मिसाइल तजर्बे के धुएं के बाद वहाँ पे डॉट डॉट से रोशनी के वो दिखाई दे रहे हैं। तो उसके बारे में कुछ पता नहीं था। अब ईरान के एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, उन्होंने टीवी पर एक इंटरव्यू में इंकशाफ किया है कि ये जो इस वक्त तजर्बा किया गया है ये ICBM मिसाइल का कामयाब तजर्बा ईरान की जानिब से किया गया है। नाज़रीन, ये बैनुल-बर्र-ए-आज़मी मिसाइल और इसकी रेंज जो है वो 10,000 किलोमीटर दूर तक अपने टारगेट को हिट करने की है। ये बहुत गैर मामूली है नाज़रीन। ईरान के पास इतने लंबे फासले तक मार करने वाले हथियारों का आ जाना और रवायती हथियारों का भी आ जाना वो इस तरह से ही है कि वो आप अपने दुश्मन को
آخری کونے تک نشانہ بنانے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اب ناظرین ایران جو ہے وہ ایران نہیں رہا، اس نے اس چیز سے سب کچھ سے بہت سیکھا ہے، اب وہ آگے بڑھ رہا ہے۔ اب ہوا یہ ناظرین کہ کچھ اور ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں۔ وہ ڈیولپمنٹس یہ ہیں کہ چائنا نے ناظرین ایران کو J-10C جنگی طیارے 40 J-10C جنگی طیارے دینے کا اعلان کر دیا ہے۔ تو اب ناظرین جو ان کی کمزوری تھی وہ کمزوری دور ہونے جا رہی ہے ایئر فورس کی۔ آپ اندازہ لگائیے کہ ان کے پاس ایک بالکل کوئی ایئر فورس نہیں تھی، لیکن 12 دنوں کے اندر انہوں نے اس قدر خوفناک اٹیک جو ہیں وہ کیے اسرائیل کے اوپر کہ آپ سوچ نہیں سکتے۔ اب آپ اندازہ لگائیں کہ جب ان کے پاس اس حد تک صلاحیت موجود ہوگی کہ ان کے پاس 10,000 کلومیٹر دور تک ٹارگٹ کو نشانہ بنانے والے میزائل موجود ہوں گے، اور دوسرا ان کے پاس یہ جو جنگی طیارے ہیں یہ موجود ہوں گے، تو اور وہ بھی جدید ترین، اور اس میں جو پائلٹ بیٹھیں گے وہ ٹریننگ پاکستان سے حاصل کریں گے، اور اس کے ساتھ ناظرین جو یہ ایران ہے اس کے پاس رشیا سے بھی جو جدید جنگی طیارے ہیں وہ ان کو ملنے جا رہے ہیں۔ تو یہ آپ یوں کہہ لیجیے کہ مسلم اتحاد جو بنتا ہے اگر پاکستان کے ساتھ مل کر، ممکنہ طور پہ ایران بھی اس میں شامل ہوگا، کیونکہ ایران ان ممالک میں شامل ہے جو مسلم اتحاد بنانے کی بات کر رہا تھا۔ تو اب جو ہے وہ اس کا آغاز ہو گیا ہے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ سید علی خامنائی کے جو خصوصی مشیر ہیں، جو کہ سیکیورٹی ایڈوائزر ہیں، علی لارنجانی صاحب، وہ بھی وہاں پہ سعودی عرب میں موجود تھے اور انہوں نے بھی اس حوالے سے بات چیت کی ہے۔ تو مسلم اتحاد جو ہے اتنی مضبوطی کے ساتھ اور خوبصورتی کے ساتھ آپس میں جڑتا جا رہا ہے کہ آپ سوچ نہیں سکتے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اب یہ خبر آ رہی ہے کہ جو اس کی اعلیٰ جو سرکاری شخصیات ہیں قطر کی، ان کے حوالے سے خبر آ رہی ہے کہ جو قطر ہے وہ بھی اس اتحاد کے اندر شامل ہونے جا رہا ہے، اس اتحاد میں پاکستان کے ساتھ سیکیورٹی اگریمنٹ جو ہے وہ کرنے جا رہا ہے۔ تو آپ دیکھیے ذرا کہ اب پاکستان کی عزت اور شان میں کتنا جو ہے وہ اضافہ بھی ہوتا ہے، اور دوسرا عرب ممالک کو اندازہ ہو گیا ہے کہ اگر ہماری حفاظت کوئی دل و جان سے کر سکتا ہے تو وہ اسلامی ملک ہے، اور اگر ہمیں پاؤں پہ بھی کھڑا کر سکتا ہے تو یہی اسلامی ملک ہے۔ ناظرین مشکل حالات اور دیگر معاملات کی وجہ سے یا جغرافیائی معاملات کی وجہ سے پاکستان ایسا الجھا۔ آپ دیکھیے کہ جو عرب امارات کی جو ایمریٹس ایئر لائن ہے اس کو پاکستان کی جو PIA ہے اس نے سٹینڈ کیا تھا، اور اسی طرح سے آپ بینکنگ کے شعبے میں دیکھیں تو چائنا کی پاکستان نے مدد کی تھی۔ تو پاکستان بہت عرصہ، اور دیکھیں چاند کا جو مشن ہے اس میں ایشیا کے اندر پہلا ملک تھا جو شامل تھا، لیکن انفارچونیٹلی پاکستان کچھ پیچھے رہا، لیکن اب وہ سلسلہ رکے گا نہیں، آگے بڑھے گا۔ اب ناظرین خبریں آ رہی ہیں کہ جو ترکی ہے اس نے پاکستان سے ایک اہم معاہدہ کیا ہے، اس معاہدے کے تحت اب جو اسٹیلتھ طیارے ہیں، یعنی کان اسٹیلتھ طیارے جو ہیں وہ پاکستان کے اندر بنے گے، یعنی 5th جنریشن جنگی طیارہ، جس کے لیے بھارت پوری دنیا میں ٹکرے مارتا پھر رہا ہے کہ کون ملک ہمیں جو ہے وہ 5th جنریشن جنگی طیارہ دے گا۔ کبھی رشیا جاتا ہے، کبھی امریکہ جاتا ہے، کبھی کسی کو کچھ کہتا ہے۔ تو اب جو ہے وہ ٹرکی نے جو ہے وہ پہلے بھی پاکستان کے ساتھ اہم معاہدے کیے ہیں۔ تو اب ناظرین جو کان پروجیکٹ ہے وہ اس میں پاکستان آلریڈی بھی شامل تھا، اب ناظرین وہ پاکستان کے اندر فیکٹری تیار ہو رہی ہے۔ پاکستان جو ہے وہ جو جنگی طیارے ہیں، اسٹیلتھ فائٹر ہیں، وہ پاکستان کے اندر ریڈی ہوں گے، اور پاکستانی میڈ جو جنگی طیارے ہیں، پہلے JF-17 تھنڈر پاکستان اور چائنا مل کے بنا رہے ہیں، اب ترکی اور پاکستان مل کے یہ جو جنگی طیارے ہیں یہ تیار کریں گے جو اسٹیلتھ فائٹر ہوں گے۔ تو آپ اندازہ لگا رہے ہیں ناظرین کہ پاکستان 2030 تک اپنے جو جنگی طیارے ہیں وہ پروڈیوس کر رہا ہوگا۔ تو اس میں اللہ تعالیٰ کا جتنا بھی شکر ادا کیا جائے وہ کم ہے، اور تب تک شاید پاکستان کے پاس 6th جنریشن جنگی طیارے وہ چائنا کی طرف سے بھی پہنچ چکے ہوں۔ 2027 تک پلان ہے کہ یہ چائنا جو ہے وہ 6th جنریشن جنگی طیارے پاکستان کے ساتھ شیئر کر دے گا۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کو نظر بد سے بچائے، اور پاکستان اسی طرح سے دن دگنی رات چگنی ترقی کرے۔ پاکستانی قوم نے بڑے مشکل وقت دیکھے، لیکن اب انشاءاللہ اس عروج اور ترقی کے دور کا آغاز ہونے والا ہے، جس کے لیے اللہ رب العزت نے پاکستان کو تخلیق فرمایا ہے اور پاکستان کو بنایا گیا، جس مقصد کے لیے بنایا گیا، انشاءاللہ اب وہ مقصد پورا ہونے کا وقت نزدیک آ چکا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔